नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप मेज़बान हाया जावेद के साथ देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। 16 मार्च 2025 ईस्वी बमुताबिक 15 रमज़ान मुबारक 1446 हिजरी बरोज़ इतवार। नाज़रीन डालते हैं आज की अहम खबरों पे एक नज़र। जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस इम्तहानात में ताख़ीर का मामला हल किया गया। नसाब को हतमी शक्ल देना आखिरी मराहिल में मुकम्मल होते ही इम्तहानात मुनक्किद किए जाएंगे। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। और रिजर्वेशन कवानीन की जांच के लिए तश्कील दी गई काबीना की ज़ैली कमेटी के लिए कोई मखसूस टाइम लाइन मुरतब नहीं है। गुज़श्ता 2 सालों में SC और ST ज़ुमरे के तहत 5.26 लाख सर्टिफिकेट जारी किए गए। सेहत की देखभाल के लिए बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देना इंतजामिया की अवलीन तरजीह में शामिल। स्कीम्स सोरा में अमले की कमी एक चैलेंज मामला भर्ती एजेंसियों के साथ उठाया गया। मरीजों की आसाइश के लिए सदर अस्पताल श्रीनगर में थिएटर और INT ब्लॉक ज़ेर तामीर। सकीना इर्तू। टनल के आर पार खराब मौसमी सूरत हाल जारी। मामूल की जिंदगी मुतासिर। बालाई इलाकों में जमकर और कई मैदानी इलाकों में हल्की बर्फबारी और मूसलाधार बारिशें। शदीद सर्दी ने लोगों को कपकपा दिया। 17 मार्च से मौसम बेहतर होने का इम्कान। मुसलसल बारिशों के बीच रहनवारी अस्पताल की एक पुरानी दीवार गिर गई। कुछ गाड़ियों को नुकसान। कुलगाम में सड़क का हिस्सा बह जाने के बाद ट्रैफिक रोक दी गई। लोगों को मुश्किलात का सामना। माह रमजान में कीमतों को एतदाल में रखने के लिए बाजारों में चेकिंग स्क्वाड मुतहरिक। बारिशों के बाद पैदा शुदा सूरत हाल पर इंतजामिया की गहरी निगाह। हालात काफ़ी कंट्रोल में। सरहदी इलाकों में बर्फानी तोदे गिराने के खदशात के बाद स्कूल को बंद कर दिया गया। सूबाई कमिश्नर कश्मीर। केरन के लिए मखसूस टूरिज्म डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम की कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। इलाके में इंफ्रा खला को पूरा करने के लिए 93.91 लाख रुपए मंजूर किए गए हैं। सरकार श्रीनगर और दीगर मकामात पर मुंतकली को महफूज बनाने के लिए डॉक्टर सिक्योरिटी खदशात को बहाना बना रहे हैं। डॉक्टर अस्पतालों में कम और क्लिनिकों में ज़्यादा वक्त देते हैं। प्राइवेट प्रैक्टिस पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जाए। मीर फयाज। गुज़श्ता साल दिल्ली में तय पाने वाले महादों को हतमी शक्ल देने के लिए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी अगले माह श्रीलंका का दौरा करेंगे। बीजेपी कोटवा में अपने पार्टी दफ्तर के लिए गैर कानूनी तौर पर जमीन पर कब्जा कर रही है। आम आदमी पार्टी के मेंबर असेंबली महराज मलिक के इल्जाम पर कानून साज असेंबली में गर्म गुफ्तारी। महराज मलिक ऐवान के फ्लोट पर इल्जामात का सबूत पेश करें या माफी मांगे। श्यामलाल शर्मा का मुतालबा। जम्मू कश्मीर के मसला को लेकर अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में भारत की पाकिस्तान पर फिर तनकीद। कोई इस हकीकत को नहीं बदल सकता कि जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान का अटूट हिस्सा था और रहेगा। पड़ोसी मुल्क की जानिब से गैर मुनसिफाना हवाला को पाकिस्तान की जुनूनी जहनीत की अक्कासी। भारतीय सफ़ीर। इब्तिदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कठुआ शहरी हलाकतों में दहशतगर्दी का जाविया मुस्तरद। मामला की तहकीकात जारी। जिला में 2 लापता कमसिन लड़कों का सुराग लगाने की कोशिश तेज। SSP कठुआ। कल श्रीनगर में ज़ेर सदारत फारूक अहमद डार सेंट्रल कॉन्ट्रैक्टर्स कोऑर्डिनेशन कमेटी ठेकेदारान की एक अहम मीटिंग तलब की गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान फारूक अहमद डार ने कहा कि अगरचे वज़ीर आला ने ठेकेदारान की कुछ वाजिबुल अदा रकम वागुजार करने का ऐलान किया, वही वो पैसा ट्रेजरियों की जीनत बना है। इस तरह के ऐलानात आज तक गवर्नर इंतजामिया के तहत भी किए गए, ताहम फिर ये रकम वागुजार नहीं की जाती।
جے کے سینٹرل کنٹریکٹرز کوآرڈینیشن کمیٹی کی طرف سے پروگرام ہے جو آپ کو پتہ ہے. یہ پروگرام کیا ہے ہمارا؟ نارتھ سے ساؤتھ، ساؤتھ سے نارتھ. ہم نے مختلف ڈسٹرکوں میں دورہ کیا ہے سینٹرل کنٹریکٹرز کوآرڈینیشن کمیٹی کی طرف سے. ہم نے وہاں کے ٹھیکیداروں کو اویئر کیا جن جن ڈسٹرکوں میں ہم گئے تھے. پچھلے سیٹرڈے کو ہم کپوارہ میں تھے. آج ہم سری نگر کے حوالے سے ہم نے دورہ سٹارٹ کیا. آج ہم اسٹیٹ میں بیٹھے ہوئے جتنے بھی زمائی کرام ہیں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے جے کے سینٹرل کنٹریکٹرز کوآرڈینیشن کمیٹی کی طرف سے، تو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے اس وقت اس پریس کانفرنس میں. آپ دیکھیں جو ہم نے بار بار کہا، کچھ مسئلے ہم نے رکھے ٹھیکیداروں کی طرف سے. اس میں سب سے بڑا جو ہم نے مسئلہ رکھا تھا، جو 785 کروڑ جو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، جو ہم بار بار کہہ رہے ہیں پچھلے 11 سالوں سے، ابھی تک وہ پیسہ ریلیز نہیں ہوا. اس دورے کے وسادت سے جہاں پر بھی ہم نے میٹنگیں کی، جہاں پر بھی ہم نے دورے کیے، وہاں ہم نے اسٹیٹ گورنمنٹ کو کنوے کرنے کی کوشش کی تھی. ہم نے یہی کہا تھا اسٹیٹ گورنمنٹ کو 2025-2026 کے حوالے سے جو آپ کو بجٹ پیش کرنا ہے اسٹیٹ اسمبلی کے حوالے سے، اس میں آپ یہ 785 کروڑ ایڈ کیجیے تاکہ جو بھی مالی مشکلات ہے ٹھیکیدار صاحبانوں کو وہ دور ہو جائے گی. مگر بدقسمتی کی بات ہے اسٹیٹ گورنمنٹ نے 785 کروڑ 2025-2026 کے بجٹ کے حوالے سے ایڈ نہیں کیا. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپیل کی تھی جتنے بھی رولنگ پارٹی کے ایم ایل اے صاحبان تھے، جتنے بھی اپوزیشن کے ایم ایل اے صاحبان تھے، جن لوگوں نے الیکشن کے دوران یہاں پر بڑے بڑے وعدے کیے تھے لوگوں کے ساتھ، آپ اس پہ بات کیجئے. مگر بدقسمتی کی بات ہے نہ رولنگ پارٹی کے ایم ایل اے صاحبانوں نے بات کی، نہ اپوزیشن پارٹی کے ایم ایل اے صاحبانوں نے بات کی اس لیبلٹی کے حوالے سے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک تجویز اور دی تھی سرکار کو، کم از کم 10 لاکھ تک کوئی ای ٹینڈرنگ نہیں ہونی چاہیے. جس ٹائم یہاں پر ای ٹینڈرنگ امپلیمنٹ ہوئی جموں کشمیر کے حوالے سے، اس ٹائم بھی ہم نے پرنٹ میڈیا کے ذریعے، الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے سرکار کو اپیل کرنے کی کوشش کی. یہاں پر ڈسٹرب ایکٹ چل رہا ہے، یہاں پر کسی ٹائم بھی موبائل بند ہوتا ہے، نیٹ بند ہوتا ہے. آپ یہاں پر ای ٹینڈرنگ مت کیجیے، یہاں پر بہت بے روزگاری ہے. مگر اس ٹائم یہ ای ٹینڈرنگ امپلیمنٹ ہوئی، اس کا رزلٹ یہی نکل گیا کم از کم 10,000 ٹھیکیدار صاحبان ہمارے بے روزگار ہوئے. اب دیکھیں ٹریجری کے کیا حالات ہیں. یا ہم نے کم از کم 6 ڈسٹرکوں میں یہ بات کی. 19 نومبر سے لے کے آج 15 مارچ ہے، ابھی تک ٹریجری میں پیسہ پڑا ہوا ہے. ابھی تک وہ کلیئرنس وہاں پر چیکیں نہیں ہوئی کلیئر وہاں پر ٹریجری سے. آپ دیکھیں ٹھیکیداروں کی کیا حالات ہے. آپ دیکھیں مزدور پریشان ہیں، ٹھیکیدار پریشان ہیں. آپ دیکھیں جتنے بھی ہمارے ساتھ سپلائی والے ہیں وہ پریشان ہیں بیچارے. کم از کم اس سے 15 لاکھ لوگ ہمارے پریشان ہوتے ہیں. لگاتار بارش کی وجہ سے سری نگر کے کئی علاقوں میں پانی جمع ہو جاتا ہے. اس ضمن میں ایس ایم سی کمشنر نے آج خود کئی جگہوں کا دورہ کیا. پریس نمائندوں سے بات کرتے ہوئے اس ضمن میں کچھ اس طرح کے خیالات کا اظہار کیا. آپریشن ہے اس کو ہم دیکھ رہے تھے کس طریقے سے پانی نکالا جا رہا ہے، خاص طور پہ جو لو لائنگ ایریاز ہیں وہاں سے. سری نگر میں جو جتنا بھی ڈی واٹرنگ کا آپریشن ہے یہ ایکٹیولی کیا جاتا ہے، یعنی کہ ڈی واٹرنگ اسٹیشن جو ہے جتنا بھی یہ پانی جمع ہوتا ہے اس کو ایکٹیولی پمپ آؤٹ کرتے رہتے ہیں، جتنے بھی ڈرینز ہیں نالیاں ہیں ان میں سے. تو ہمارے یہ اس سال اپ گریڈ ہو گئے سارے کے سارے ڈی واٹرنگ اسٹیشنز، اور اب ان میں پاور بیک اپ بھی ہے، 24/7 ہی چل رہے ہیں. آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ڈی واٹرنگ اسٹیشنز میں ابھی پانی کا لیول جو ہے بالکل زیرو ہو چکا ہے. ان کو بند کر دیا ہے کیونکہ انہوں نے میکسیمم پانی جو ہے پمپ آؤٹ کر دیا ہے. جہاں پہ ڈی واٹرنگ ڈرینیج سے کنیکٹڈ نہیں ہے یا پھر کوئی لو لائنگ ایریاز ہے جہاں پہ ابھی بھی پانی جمع ہوتا ہے، وہاں پہ ڈی واٹرنگ پمپس جو ہیں ہمارے موبائل پمپس ان کو لگایا گیا ہے. خاص طور پہ کچھ لو لائنگ ایریاز ہیں، کچھ ایسی کالونیز ہیں جہاں پہ یہ زیادہ دقت آتی ہے، ایچ ایم ٹی اور بیمینا کے آس پاس کے علاقے ہیں، وہاں پہ یہ پمپس ڈپلوائے کیے گئے ہیں، ان سے پانی نکالا جا رہا ہے. اور ہر سال ہم کچھ ایک ایریا کو کور کرتے رہتے ہیں ڈرینیج کے اندر اور ڈی واٹرنگ پمپس کے ساتھ جوڑتے جاتے ہیں. تو اس سال بھی ہم نے کچھ ایریاز وہاں کے اس علاقے کے کلیکٹ کیے. جو اگلا والا ہمارا سال ہے، یہ والا جو فائنینشیل اسٹارٹ ہو رہا ہے اپریل سے، اس میں بھی وہاں پہ کچھ ایک ایریاز ہیں ایچ ایم ٹی کے اور اس کے آس پاس کے اور بیمینا کے آس پاس
पास के, जिनको हम ड्रेनेज सिस्टम प्रॉपर करके कनेक्ट करेंगे। आने वाले सालों में वहाँ पे भी दिक्कत कम मिलेगी। अभी हमारा मैक्सिमम जो शहर है वो कनेक्टेड है डी वाटरिंग स्टेशन से, और पंप आउट अच्छी तरह से किया गया है। हम लोग सिचुएशन अंडर कंट्रोल है और हम लोग रेडी हैं। अगर बारिश आगे भी रहती है तो इस तरह से हमारा ऑपरेशन चलता रहेगा। सर कहाँ जहाँ ये जो हमारा पूरा इलाका है, राजबाग का एरिया है, डाउनटाउन का एरिया है, और HMT और पारमपुरा का एरिया है, उस तरफ एरिया पे भी हम जा रहे हैं। एयरपोर्ट के आसपास के इलाके में भी जा रहे हैं, और ख़ासतौर पे जो हमारा इनर एरिया रहता है बेमिना का, HMT का, उस पर हम जा रहे हैं और वहाँ पे हम हालात का जायज़ा ले रहे हैं। और जहाँ पे अगर हमें लग रहा है कि एडिशनल मशीनरी डिप्लॉय करने की ज़रूरत है तो मोबिलाइज भी कर रहे हैं। और आखिर में ये खबर कि अगरचे इंतज़ामिया की जानिब से वादी कश्मीर के मुख्तलिफ रूट्स पर स्मार्ट सिटी बसों को आम लोगों और स्कूली बच्चों के लिए चलाने का फैसला किया गया, ताहम स्कूली बच्चों के वालिदैन और बच्चों ने शिकायत की है कि ड्राइवर हजरात स्कूली बच्चों को देखकर रुकने की सहमत नहीं करते। इस ज़मन में आम लोगों ने कमिश्नर SMC से फौरी कार्रवाई करने की मांग की है। तो नाज़रीन, ये थी आज की कुछ अहम खबरें। दीजिए मेज़बान हया जावेद को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।